मोहब्बत का तकाजा एक है अली भाई, हदीस में आता है, हदीस का मफहूम है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का उसके बंदों के ऊपर जो हक है वो ये है कि वो किसी के साथ उसको शरीक न ठहराए, और बंदों के ऊपर अल्लाह सुब्हानहू व तआला का ये हक है कि वो अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराए, और अल्लाह के ऊपर उसके बंदों का हक ये है कि फिर वो उनको जन्नत में आला दर्जात अता फरमा दे। यानी अगर हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला से वैसी मोहब्बत करना शुरू कर दें कि जैसी अल्लाह को मतलूब है कि उसके साथ शरीक न ठहराए, उसको सजदे और रुकू करें, उसकी बात माने, तो फिर हमारे लिए जो एक आखिरी मुकाम है ना वो जन्नत ही होगा इंशाल्लाह। ये मेरे सामने एक पोस्ट भी है कि व्हाट यू सी आई एम अ बैड मुस्लिम। एक बंदा देख रहा होता है अपने आप को कि मैं बहुत बुरा हूँ, मैं बहुत बुरा हूँ और मैं इंतहाई बुरा मुसलमान हूँ, बट व्हाट अल्लाह सीज वही बात है, फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा, जर्रा बराबर भी अच्छा करोगे अल्लाह देख लेगा क्योंकि अल्लाह शकूर है। व्हाट अल्लाह सीज यू स्माइल्ड एट अ स्ट्रेंजर, अल्लाह ने नोट कर लिया कि तुमने किसी की को स्माइल करके देखा, उसका दिन बन गया, अल्लाह ने नोट कर लिया। फिर यू हेल्ड द डोर ओपन फॉर समवन, किसी के लिए दरवाजा खोला तुमने, अल्लाह ने नोट कर लिया। उसके बाद यू आस्क्ड फॉर फॉरगिवनेस, तुमने ये कहा कि अल्लाह मुझे माफ कर दे, मैं बहुत गुनाहगार हूँ, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नोट कर लिया। फिर तुमने कोई ना कोई पत्थर था या झाड़ी थी या कुछ और था, उसको साइड पर कर दिया कि किसी को लग ना जाए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नोट कर लिया। फिर तुमने किसी गमज़दा इंसान के लिए दुआ की या उसको चेक किया कॉल करके किसी दोस्त को कि तुम ठीक हो, आर यू डूइंग वेल, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नोट कर लिया। फिर तुमने नमाज अदा की यहाँ तक कि तुम बहुत ज़्यादा थके हुए थे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नोट कर लिया। फिर तुमने बिस्मिल्लाह कहा खाने से पहले, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नोट कर लिया। उसके बाद तुमने किसी को कोई चैरिटी दे दी, कोई कॉइन्स दे दिए, छोटा सी रकम दे दी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नोट कर लिया। और सबसे बड़ी बात कि यू आर ट्राइंग योर बेस्ट डिस्पाइट तकलीफ, वजह जिसके कि तकलीफ आई हुई है, मूड डाउन है, डीमोटिवेशन है, उसके बावजूद तुम एफर्ट कर रहे हो, अल्लाह ने नोट कर लिया। तो देखिए पॉजिटिविटी ही पॉजिटिविटी है, लेकिन शैतान में बस यही दिखाता है कि नहीं नहीं नहीं, तेरा गुनाह, तू बदबख्त है, तू बर्बाद है, तू जो है ना वो बदकिस्मत है, तेरा पिछला गुनाह आएगा, वो तुझे आके तुझ पे हावी होगा, तुझे तंग करेगा वगैरह वगैरह, सुभान अल्लाह। तो देखिए उम्मीद ही उम्मीद है हमारी साजिशों में से एक साजिश है, जिस तरह वो बताता है ना, गुर्बत से डराता है जी, औलाद के फकर से डराता है, वो इसी तरह हमें हमारे गुनाहों से भी डराता है कि इतने तो गुनाह कर लिए हैं, अब यानी अब क्या फायदा है, यानी अब तो कुछ नहीं हो सकता। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि जमीन के पत्ते, रेत के जर्रे, पानी के कतरे, समंदरों की जाग, आसमान के सितारे, वो इतने भी गुनाह लेके आ जाएगा ना तो तेरा रब फिर भी जो है ना वो, यानी आप उस शख्स के बारे में तसव्वुर कीजिए कि जिसने सारी जिंदगी में कोई एक भी नेकी नहीं की होगी, वो गुनाह ही गुनाह किए होंगे, और लेकिन दिल में अल्लाह सुब्हानहू व तआला का खौफ होगा, डर होगा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला सिर्फ इस खौफ और डर की वजह से उसके गुनाह माफ फरमा देंगे। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो बहाने तलाश करते हैं, पेट में दर्द हो तुम्हारे गुनाह माफ, पाँव में कांटा चुभ जाए तुम्हारे गुनाह आपने माफ, मिसवाक वाली मिसाल दी, बाएं जेब में हाथ डाला पता चला दाई में थी, उसके ऊपर जो परेशानी है उसमें भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला गुनाह माफ कर देते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में किसी ने कहा कि अल्लाह के रसूल, उसको एक फलां शख्स था, उसको मौत आ गई और कोई बीमारी नहीं थी, तो रसूलुल्लाह ने कहा कि काश उसको कोई बीमारी आई होती और अल्लाह उसके गुनाह, उसकी तकलीफ के ऊपर वो सब्र करता और अल्लाह उसके सारे गुनाह माफ कर देता। वो याद कीजिए वाकया कि जब एक गुनहगार जो अपने ही महबूब को पुकार रहा था और कह रहा था कि या सनम या सनम या सनम, और थक हार के जब आंख लगती है, गनूदगी तारी होती है, तो उसकी जुबान से निकलता है या समद। अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने फरिश्तों से कहते हैं कि जाओ, मेरे बंदे ने पुकारा है। तो कहा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला वो तो अपने सनम खाने में बैठ के बुतों को पुकार रहा है, तो कहा कि उसके बुत तो सारी जिंदगी भी पुकारते रहेगा तो सुनेंगे नहीं, और तेरे रब को कोई गलती से भी पुकार लेगा और अगर वो ना सुने, वो चलो फिर ताड़ा रब भी कद है। तो यानी बिल्कुल ये शैतान एक उसकी एक साजिश है, जिस तरह मैंने अर्ज की कि हमें अल्लाह की मोहब्बत के बारे में और शैतान की साजिशों के बारे में, ये हमें तलबीस अबलीस एक किताब है हाफिज इमाम इब्न जोज़ी रहमतुल्लाह की, उस किताब में यानी ये बड़ी मुआवन है इसके हवाले से कि वो किस तरह हमें फंसाता है, किस तरह ना उम्मीद करता है, किस तरह बेयकीनी में हमें मुब्तला कर देता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है ना वो हमें अच्छी सच्ची पक्की तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। हमें कई इस तरह के सवालात आते हैं वारिस भाई कि जिसने कोई गम देखा किसी की फौतगी का, जैसे कोई औलाद फौत हो गई या शौहर फौत हो गया, तो बहुत बड़ा गम है नो डाउट। जैसे एक मदर थी, उन्होंने मुझे कहा कि मेरी बच्ची थी 14 साल, डाउन सिंड्रोम था, उसे थोड़ा सा एबनॉर्मेलिटी थी, तो बड़ा मेरे साथ अटैच थी, मेरे साथ सोया करती थी ऑफ कोर्स, और अंधेरे से डरती थी, तो मैं उसके साथ ही लगी रहती थी, मुझे गले लगा के सोती थी। तो फिर रोने लगी, कहती कि मुझे बड़ा वो होता है, खौफ आता है कब्र में क्या होगा, कैसे होगी, अंधेरा होगा वहाँ पे, सुभान अल्लाह। तो मैंने उन्हें एक ही जुमला कहा जिसने उन्हें काम डाउन कर दिया, देखें आप तो थी उसकी माँ, अब वो चली गई अपनी खालिक के पास, तो अगर आप उसके बारे में इतना फिक्रमंद थी और इतनी मोहब्बत दे रही थी, तो खालिक का फिर क्या मामला होगा उसके साथ। आप तो खालिक जो ट्रीट उसे कर रहा होगा उस बच्ची को, सुभान अल्लाह। यानी आप क्यों ये नहीं सोचती कि अल्लाह तो आपसे इनफाइनाइट टाइम मोहब्बत करता है, तो अल्लाह के पास जा चुकी हैं वो, ये तो आपको बल्कि ठीक है गम अपनी जगह, लेकिन आपको राजी भी हो जाना चाहिए कि रब ने बुला लिया अपने पास और अब रब बेस्ट टेक केयर उसकी कर रहा होगा। तो ये वारिस भाई, मैं कल ही एक भाई के साथ बैठा था, हमारे नेशनल टीम के भी क्रिकेटर हैं वो। अली भाई इस बात पे एक हदीस में भूल जाऊंगा, मुझे वो बात कर लें, वो बड़ी खूबसूरत हदीस है जी। नबी अलैहिस्सलाम अपने सहाब के साथ हदीस का मफहूम है
کہ ایک خاتون جو کہ تندور میں روٹیاں لگا رہی تھی اور ساتھ میں اس کا بچہ تھا، تو جب وہ نیچے روٹی لگانے کے لیے جاتی تو اپنے بچے کو اس آگ کی لپٹوں سے اور اس کی تپش سے بچاتی، اور جب وہ روٹیاں لگا کے اپنے یعنی فراغت ہوئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی تو گفتگو کے دوران یہ اس نے پوچھا کہ کیا اللہ بھی اس قدر ہی محبت کرتے ہیں جس طرح ہم اپنے بچوں سے محبت کرتے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہاری جس طرح تم اپنی اولادوں سے محبت کرتے ہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو اس سے کہیں زیادہ اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے۔ تو وہ ماں کا واقعہ کیا ماشاءاللہ خوبصورت واقعہ کہ ان کو تو تسلی ہونی چاہیے کہ اب وہ میرے ہاتھ میں تو کبھی اس کو نظر انداز بھی کر جاڑ بھی دیتی ہوں گی، غصہ بھی ہو جاتی ہوں ٹوٹلی جو ہے اللہ تو تعالیٰ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو ہے وہ پاس ہیں اور اللہ کیسی پرورش کر رہے ہوں گے۔ کئی مائیں پریشان ہوتی ہیں اپنی بچوں کی پرورش کے حوالے سے، ان کا کیا بنے گا، ان کا کیا بنے گا، سبحان اللہ۔ میں انہیں یہی کہتا ہوں کہ دیکھیں آپ کو اتنی فکر ہے، اللہ کو بھی ہے نا، اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کو ہی جواب دہ ہیں۔ آپ انشاءاللہ نیک بنیں، آپ اپنے طور پہ تقوی اختیار کریں، جیسے وہ سورہ کہف کا واقعہ ہے نا، وکان ابوہما صالحا، چونکہ ان کا باپ نیک تھا تو اللہ نے مجھے حکم دیا ان کی حفاظت کی جائے، اللہ کی گارنٹی ہے کہ اللہ حفاظت کرے گا۔ تو آپ کا کام ہے پیرنٹنگ کرنا اپنی طرف سے جتنی کی جا سکتی ہے، باقی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ضرور ان کو ہدایت پہ لائے گا، ضرور ان کا خیال رکھے گا، تو زیادہ پریشان نہیں اپنی بیسٹ ایفرٹ کریں، باقی اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سے زیادہ محبت کرتا ہے ان سے، تو وہ ضرور ان کی ٹیک کیئر بھی کرے گا۔ اب وہ ہمارے کرکٹر بھائی کا واقعہ کو سنانے لگے تھے۔ کل میں بیٹھا ہوا تھا ان کے ساتھ، تو نام اس لیے نہیں لوں گا فار پرائیویسی ریزنس، تو وہ ہمیں نا بڑا مزاحیہ کچھ باتیں بھی تھی، واقعات سنا رہے تھے، کہتے کہ ہمارے جو فیلو کرکٹرز ہیں، مطلب ڈومیسٹک لیول کی بات کر رہے تھے، کہتے کہ وہ ڈومیسٹک ٹورنامنٹس کھیل رہے ہیں نا، مختلف شہروں سے آئے ہوئے ہیں، تو ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں، اچھے خاصے ہوٹل میں، 4 اسٹار 5 اسٹار ہوٹل میں ٹھہرے ہیں، مطلب لوگ بھی عزت دے رہے ہیں، ہوٹل والے بھی عزت دے رہے ہیں کہ بھائی کرکٹر ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد اچھے خاصی سیلری ہے، سیلری بھی بہت اچھی ہے، لیکن زبان پہ ناشکری کہ ہمارا کچن نہیں چلتا، ہمارا کچن ہمارا کیا بنے گا۔ کہتے میں انہیں کہتا ہوں اللہ کے بندوں، ہوٹل میں بیٹھے ہوئے ہو، 5 اسٹار کرکٹ کھیل رہے ہو، کر بھی ہو رہے ہو جو پسند کا کام ہے۔ کئی لوگ ہیں وہ کام کرتے ہیں جو پسند نہیں ہے اور وہ بس مجبوراً کر رہے ہوتے ہیں۔ کرکٹ کھیلتے ہو، کرکٹ کے ہی پیسے ملتے ہیں، پیشن ہے، وہی پیشن ہی پروفیشن ہے، پیسے اچھے خاصے مل رہے ہیں، کس چیز کی ناشکری ہے؟ یہ کیا جملہ ہے کہ کچن نہیں چلتا ہے، سبحان اللہ۔ تو یہ دیکھیں اللہ کی محبت کیا ہمیں نظر نہیں آنی چاہیے کہ اللہ نے ہمیں، دیکھیں ہمارا ایک پیشن تھا، وہی ہمارا اگر پروفیشن بن گیا تو کیا ہمیں شکر نہیں ادا کرنا چاہیے؟ اس کو تو غالب نے عیاشی کہا ہے، پیشن ہی آپ کا پروفیشن بن جائے، دیٹ از دا عیاشی۔ صحیح بات ہے۔ تو یہ ناشکری کا ایلیمنٹ بھی وارث بھائی بڑا غالب آ جاتا ہے کبھی کبھی، جیسے سعید انور بھائی نے بھی ایک واقعہ سنایا ہوا ہے اپنی ویڈیو میں، انہوں نے کہا میں ساؤتھ افریقہ کے ٹور پہ تھا تو شعیب اختر کو میں نے کہا مجھے بہت تیز بال ڈالو اس میں پریکٹس میں، کہتے ہیں اس نے اتنی تیز ڈالی کہ میری ایلبو جو ہے نا بریک ہو گئی، کوئی انجری ہو گئی، انہیں ایلبو کی انجری ہو گئی بڑی زبردست قسم کی۔ کہتے ہیں میں اتنا ڈپریس ہوا کہ میرے نا مائنڈ میں ناشکری آ گئی، میں نے اللہ کو کہا کہ اے اللہ میں تو یہاں کھیلنے آیا تھا اور میں انجر ہو گیا ہوں، میں نے تو کبھی کسی کا برا نہیں کیا، میرا قصور کیا تھا؟ کہتے ہیں ابھی میں اسی طرح کے خیالات میں گم تھا کہ پتہ نہیں میں میچ کھیل پاؤں گا نہیں کھیل پاؤں گا یہ وہ، اور کہتے ہیں میرا کیریئر کا بڑا ڈیفائننگ مومنٹ بھی تھا۔ کہتے ہیں مجھے غالباً فون کال آئی کسی کی کہ وہ بچہ ایک ہے افریقن، وہ آپ سے بہت زیادہ متاثر ہے، تو اس کی خواہش تھی تو ہم نے کہا آپ سے بات کرا دیتے ہیں، وہ بڑا آتا ہے ویٹ کرتا ہے آپ کا یہ وہ، تو کہتے ہیں میں نے کہا ٹھیک ہے کرا دو۔ کہتے ہیں اس نے اس سے بات کی، بچے نے کہا کہ میں آپ کا بہت بڑا فین ہوں، آپ کی بیٹنگ کا، بیٹنگ سٹائل کا، میں آپ کی طرح بیٹنگ کرنا چاہتا ہوں۔ تو کہتے ہیں میں بڑا خوش ہوا، میں نے کہا تو کرو، کس چیز نے تمہیں روکا ہے بتاؤ، تمہیں کوئی ٹپس چاہیے؟ تو کہتا ہے لیکن میں کر نہیں سکتا نا، میری ٹانگیں خراب ہیں، میں ویل چیئر پہ ہوں۔ اللہ اکبر کبیر۔ تو کہتے ہیں کہ میں اتنا رویا واش روم میں جا کے، اتنا رویا کہ یار اب میں ایلبو انجری پہ ناشکری تیری کر رہا ہوں، یہ بچہ ساری عمر کرکٹ نہیں کھیل سکتا، یعنی یہ ویل چیئر پہ ہے، تو میں کتنا بڑا مجرم ہوں اللہ رب العالمین کا۔